सारी जिंदगी एक दरवेश पर इल्जाम लगाते रहे कि वो प्ले बॉय है। जनरल बाजवा ने इमरान खान को मुंह पर कहा था कि हम जानते हैं कि आप प्ले बॉय हैं, वो नशा करता है, वो यहूदी एजेंट है। कौन सा बहतान और इल्जाम नहीं जो उस पर नहीं लगा। और आज जब जेफरी एप्स्टीन नामी बैनुल-अक़वामी पेंडोरा बॉक्स खुला तो मालूम हुआ कि फलां ने फलां के साथ रात बसर की। तमाम लानतियों के नाम सामने आए। फलां ने फलां के साथ गुनाह बेलज्जत किया, फलां ने मुल्क से गद्दारी की, फलां हमारा बंदा था, फलां ने क्या पाने के लिए क्या सौदे किए। सिर्फ इमरान खान है जिसके बारे में कोई खुफिया दस्तावेज नहीं है, बल्कि उसके मुतालिक ये खतरा जाहिर किया गया कि अगर इसको न रोका गया तो ये पूरी दुनिया में अमेरिका, इजराइल और मगरबी तहजीब के लिए एक खतरा बन जाएगा। याद रखें, आज के दौर में सच्चाइयां ऐसे ही लीक हुआ करती हैं। कोई टीवी पर आकर बताने की जुर्रत नहीं कर सकता। अब वो हिस्सा जो जेफरी एप्स्टीन फाइल्स में इमरान खान के मुतालिक स्पेसिफिक है वो आपके सामने रखता हूँ। आपने इंतहाई तवज्जो से ये सुनना है कि इमरान खान क्या चीज है। एक ईमेल 2013 की है, ये उस फाइल्स में है जिसमें सामने आया है कि इमरान खान को लंदन सोसाइटी के अंदर असर रसूख रखने की वजह से खतरनाक समझा जा रहा है, क्योंकि इमरान खान ने गोल्ड स्मिथ की बेटी से शादी की थी। इमरान खान के लेडी डायना के साथ खुसूसी दुआ सलाम थी, प्रिंस चार्ल्स के साथ दुआ सलाम थी। इसके अलावा जो है ना, डोडियल फाद जो लेडी डायना के साथ हलाक हुए उनके साथ बड़े तल्लुकात थे। तो जो अपर सोसाइटी है, जो लंदन की इशराफिया है, उनमें इमरान खान के बड़े तल्लुकात हैं जी, क्योंकि उन पे रवायती मगरबी इल्जामात लगाना मुश्किल करार दिया गया है। उन्हें वज़ीर आज़म पाकिस्तान का मजबूत उम्मीदवार करार दिया गया है, क्योंकि ये 2013 की बात है, क्योंकि इन पे करप्शन वगैरह का भी दुनिया भर में कोई इल्जाम नहीं, ये जेफरी एप्स्टीन में है। यही वजह है कि लंदन सोसाइटी में असर रसूख, साफ व शफाफ इमेज और पाकिस्तान में अवामी मकबूलियत की वजह से उन्हें काबू करने का कोई हल नजर नहीं आ रहा जी, जिस पे तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया जा रहा है कि हमारे पास ब्लैक मेलिंग का कोई टूल नहीं है, इमरान खान की जायदाद नहीं है, इमरान खान की प्रॉपर्टी नहीं है, तो हमें इससे तहफ़्फ़ुज़ात हैं। जिस पे तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया जा रहा है। फिर 2018 के आम इंतखाबात में उनकी जीत और वज़ीर आज़म बनने पे शदीद तहफ़्फ़ुज़ात पे मबनी 3 ईमेल्स सामने आई हैं। उन्हें रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन, तुर्क सदर रजब तैयब अर्दवान और ईरानी रहबर आला सैयद आयतुल्लाह खामेनेई से ज्यादा खतरनाक करार दिया गया है। अब आप अंदाजा करें, ये एप्स्टीन फाइल कह रही हैं इमरान के बारे में, वो इजरायली मफादात के रास्ते में खड़ा हो सकता है। इन फाइल्स की रजीम चेंज ऑपरेशन से लेकर इमरान खान पे कातलाना हमले तक, इन्हें सियासत से माइनस करने से लेकर जेल की सलाखों तक, इनके खिलाफ इसराइली ईमा पे और नतीजतन अमरीकी दबाव पे एक तयशुदा मंसूबे के तहत जबरी कार्रवाइयां की गई। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम महमूद न्याजी है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप लोग जानते होंगे कि आज 2 फरवरी 2026 है और दिन है पीर का,
सोमवार का। ये जो हफ्ता शुरू हो रहा है ये पाकिस्तानी सियासत और बैन अल-अक़वामी सियासत के लिए बहुत ज्यादा अहम है, बहुत ज्यादा इम्पोर्टेंट है। सबसे पहले आपसे 2 बल्कि 3 दरखास्तें करनी है। पहली दरखास्त ये है कि 8 फरवरी को एहतजाज है, 8 फरवरी को हड़ताल है, स्ट्राइक है। आपने उसमें भरपूर जो है वो हिस्सा लेना है और ये पैगाम फैलाना है कि 8 फरवरी को स्ट्राइक है। दूसरी दरखास्त आपसे ये है कि आपने चैनल की आवाज बनना है, मेरी आवाज बनना है। मैं आप लोगों में से हूँ, मैं आम आदमी हूँ, मेरा कोई लंबा चौड़ा बैकग्राउंड नहीं है। कोशिश करता हूँ आपको हालात से जो है वो बाखबर रखूं। तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक नहीं किया, और अगर आप सब्सक्राइबर हैं तो फिर वीडियो को लाइक करें, वीडियो को जो है वो शेयर करें। इससे जो यूट्यूब को है वो बड़ा तगड़ा मैसेज जाता है। और तीसरी दरखास्त ये मैं बार बार कर रहा हूं कि ऑफिशियली जो है मैं, आप इस तरह समझें कि छुट्टियों पे हूं, यानी मैं जो है वो अपने अड्डे पर या अपने ठिकाने पर मौजूद नहीं हूं, जिसकी वजह से मैं आपकी किसी कॉल का न जवाब दे पा रहा हूं न दे सकता हूं। इसके लिए मैं बार बार आपसे माजरत कर रहा हूं। आप तमाम मेरे लिए बहुत मोअज़्ज़ज़ हैं। अब देखें ना, आपने तो नहीं कहा, मैंने खुद अपना नंबर डिस्प्ले किया, लेकिन अब मेरी माजूरी है, मेरी माजूरी को समझें। आज इंशाल्लाह हो सकता है कि ये लास्ट डे हो मसरूफियत का, उसके बाद इंशाल्लाह राब्ता भी रहेगा और जो है ना वो गपशप भी रहेगी, सारा कुछ होगा। लेकिन ये एक जो है ना 1-2 दिन आप बर्दाश्त करें। मैं किसी किसी को जवाब दे भी देता हूँ और जवाब दे भी नहीं सकता, लिहाजा आपने मेहरबानी करनी है, नाराज नहीं होना। सबसे पहले जो हम बैन अल-अक़वामी जो है वो लपेट में आ रहे हैं वो ये कि एक माइंस एंड मिनरल्स जो है वो कॉन्फ्रेंस हो रही है, बहुत बड़ी कॉन्फ्रेंस हो रही है अमेरिका में। और अमेरिका ने उसमें दावत किसको दी है पता है? उसमें दावत दी है इंडिया को, पाकिस्तान को दावत नहीं दी गई। आपको याद होगा कि हमने एक बक्से में पत्थर रख कर जो है ना वो दिखाए थे मेडिकल रैप की तरह डोनाल्ड जे ट्रंप को, लेकिन हमें उसमें दावत नहीं दी गई। अब इंडिया को क्यों दावत दी गई है? इंडिया को इसलिए दावत दी गई है कि इंडिया ने इस बात पे रजामंदी का इजहार किया है कि वो वेनेजुएला से तेल खरीदेगा, वो ईरान से तेल की खरीदारी को जो है वो कम कर देगा, अगर खत्म नहीं भी करेगा तो कम कर देगा। और जनवरी के अदाद शुमार बताते हैं कि इंडिया ने ईरान से बहुत कम जो है वो तेल लिया है, लिहाजा बात जो है वो मान ली गई। दूसरी तरफ हमारी आप खारजा पॉलिसी का अंदाजा लगाएं कि मदर ऑफ ऑल डील्स जो इंडिया है उसने की है यूरोप के साथ। अब जो पाकिस्तान का जीएसपी प्लस स्टेटस है वो खतरे में पड़ जाएगा। क्यों खतरे में पड़ जाएगा? क्योंकि जो इंडिया की लेबर है वो सस्ती है, इंडिया बहुत ज्यादा माल तैयार करता है, इंडिया की जो फसलें हैं वो बहुत ज्यादा मिकदार में, चाहे वो चावल हैं चाहे वो कपास हैं, वो बहुत ज्यादा जो है वो पैदा होती हैं। तो फिर हम कहाँ खड़े हैं? हमारी खारजा पॉलिसी कहाँ पे खड़ी है? इमरान खान पे ये इल्जाम लगाते थे कि इमरान खान ने पाकिस्तान को बैन अल-अक़वामी तौर पे तनहा कर दिया है, आइसोलेट कर दिया है। अब हम कहाँ पे खड़े हैं? अब खुद जो है वो अंदाजा कर लें। इसके अलावा आप एक और खबर सुने, वो खबर ये कि तुर्की ने जो है वो सऊदी पाक जो मुआहदा था, डिफेंस मुआहदा था, उसमें शिरकत से इनकार कर दिया कि वो इसमें शरीक नहीं होगा। यहां से आप अंदाजा करें जो है ना वो हमारी खारजा पॉलिसी का। इसके अलावा इस हफ्ते जो है वो बहुत अहम मुज़ाकरात का मेजबान बन रहा है तुर्की, और ये मुज़ाकरात होंगे अमेरिका और ईरान के बारे में। अब ये मुज़ाकरात क्या नतीजा लाते हैं ये तो आने वाला वक्त बताएगा, लेकिन कल मैंने आपको ईरानी आर्मी चीफ की इंटेंट बताई थी, उनका इरादा बताया था। उन्होंने कहा था कि अगर सारे ईरानी जो है वो शहीद हो जाते हैं, सारे ईरानी मार जाते हैं, तो फिर भी हम जो है वो एटमी प्रोग्राम पे कोई समझौता नहीं करेंगे,
اور ہم بات نہیں مانیں گے۔ آج آپ کو ایک دلچسپ جو ہے وہ حقیقت بتانی ہے اور آپ نے ڈاٹ کنیکٹنگ خود کرنی ہے۔ جیفری ایپسٹین کا نام ہر طرف آ رہا ہے۔ یہ یعنی آپ کہیں جیفری ایپسٹین یہ دنیا کا لعنتی ترین کردار تھا۔ یعنی میں آپ کو مختصراً بتاؤں گا، بہت لمبا چوڑا نہیں بتاؤں گا۔ یہ اپنے جزیرے پہ یہ بڑی بڑی پرسنالٹیز کو جو ہے نا وہ بلاتا۔ یہ بیسیکلی ریپسٹ تھا۔ یہ بیسیکلی بچوں کے ساتھ جو ہے نا وہ زیادتی ہو گئی، ان کی جو ہے نا وہ ویڈیوز ہو گئی، اس کے علاوہ ہیومن ٹریفکنگ ہو گئی، انسانی سمگلنگ ہو گئی۔ یعنی یہ میرا خیال ہے 2019 یا 20 میں اس کا انتقال ہوا ہے، کنفرم نہیں ہے، یعنی یہ جہنم واصل ہوا ہے۔ لیکن اس نے کیا کیا؟ یہ اپنے جزیرے پہ لوگوں کو بلاتا، وہاں پہ وہ جو لمحات ہوتے ان کو کیچ کرتا۔ یعنی حکومتیں اس سے ڈرتی تھیں، اس سے۔ یعنی آپ اندازہ کریں نا، ڈونلڈ ٹرمپ، اب کل ایک ویڈیو آئی ہے، اس میں 12 اور 13 سال کی جو ہے نا وہ بچیوں کا مقابلہ حسن ہو رہا ہے، ان کا جو لباس ہے اس کا یہ لعنتی جج بنا ہوا ہے، یہ ڈونلڈ ٹرمپ۔ بل کلنٹن، یہ جو شیخ ہے ہمارے ساتھ عرب امارات والا، جس کی شکل بھی لعنتیوں کی طرح ہے، محمد بن زید، اس کا بھی جو ہے نا وہاں پہ کچا چھٹا موجود ہے۔ تو اس نے بڑے مفادات، وہ ویڈیوز، اور وہ لاکھوں تو تصویریں ہیں، خالی تصویریں، ویڈیوز موجود ہیں۔ آپ نے ڈاٹ کنیکٹنگ یہ کرنی ہے کہ پاکستان میں کون ہے، پاکستان میں کس نے پریس کانفرنس میں کہا تھا کہ بڑے بڑے لوگوں کی ویڈیوز میرے پاس موجود ہیں۔ جج ارشد کی میرے پاس ویڈیو موجود ہے، یاد ہے آپ کو؟ یہ ویڈیوز کا دھندا کون کرتا ہے اور پھر اس دھندے کو استعمال کون کرتا ہے؟ کبھی عمران خان کے منہ سے سنا؟ وزیر اعظم رہے، ISI ان کے انڈر تھی، DG ISI ان کے انڈر تھا، IB ان کے انڈر تھی، کبھی سنا کہ کہیں پہ کیمرے لگے، کہیں پہ ویڈیو بنی؟ صفدرنی بڈھی کہتی ہے، مکھیہ منتری کہتی ہے کہ بڑے لوگوں کی جو ہے نا وہ میرے پاس ویڈیوز ہیں۔ اس کا گھر والا کہتا ہے کہ کوئی سوئمنگ پول میں گرا ہوا ہے، کوئی واش روم میں گرا ہوا ہے، یہ صفدرہ کہتا ہے، صفدرہ لگڑ، اور اس کی گھر والی کہتی ہے کہ ہمارے پاس ویڈیوز ہیں۔ اب آپ ڈاٹ کنیکٹنگ کر لیں۔ جیفری ایپسٹین اور ان کے خیالات میں اور ان کے جو ہے نا وہ طریقہ کار میں کیا فرق ہے؟ یعنی اگر دیکھا جائے تو یہ تو جیفری ایپسٹین سے بھی بڑے لعنتی ہیں، کیونکہ یہ نام نہاد کلمہ تو پڑھتے ہیں، مسلمان تو ہیں، پاکستانی تو ہیں، وہ تو چلیں اسرائیل کا کھلونا تھا، ان کا بھی طریقہ کار یہ ہے۔ اور آپ دیکھتے ہیں کبھی ٹی وی پہ کس عورت کو لے آتے ہیں، کبھی عائشہ گل علیہ کو لے آتے ہیں، کبھی ریحام خان کو لے آتے ہیں، کبھی جو ہے نا وہ ہاجرہ خان کو لے آتے ہیں، کبھی کسی کو لے آتے ہیں، یہی ان کا دھندا ہے۔ جیفری ایپسٹین کا بھی یہی دھندا تھا، اور اس نے بڑے لوگوں کو جو ہے نا وہ بلیک میل کیا، یہ بھی یہی کرتے ہیں۔ اب آپ یہ ساری ڈاٹ کنیکٹنگ کر لیں، کیوں پوری بیوروکریسی ان کی غلام کیوں ہے، پوری پولیس ان کی غلام کیوں ہے، پوری جو ہے نا وہ عدلیہ وہ ان کی غلام کیوں ہے؟ کیونکہ وہ بتا چکی ہے، کھلے عام بتا چکی ہے۔ تو عمران خان ایک بار پھر جو ہے نا وہ فاتح ٹھہرے ہیں، اور پوری دنیا کے لعنتی، ابھی تو کچھ بھی نہیں آیا۔ میں نے آپ کو بتایا ہے کہ صرف 1,00,000 نازیبہ تصویر ہیں، یہ وقت وقت پہ جو ہے نا وہ جاری ہوں گی، ضرورت کے وقت یہ جاری ہوں گی، ضرورت کے وقت جب ان کو ضرورت پڑے گی۔ امریکہ ایران پہ حملہ نہیں کرتا نا تو آپ ڈونلڈ ٹرمپ کے گرد روز بروز گھیرا تنگ ہوتا جائے گا، روز بروز۔ اور ڈونلڈ ٹرمپ کا اس میں بڑا کردار ہے ان فائلز میں۔ جیفری ایپسٹین کے جو سارا کچھ کچا چھٹا ہے، میں نے بتایا نا کہ ڈاٹ کنیکٹنگ آپ خود کریں۔ اب جیفری ایپسٹین اور جو ہے نا وہ صفدرنی بڈھی کے فرق کے کیا فرق رہا ان میں، جو ویڈیو سے جو ہے نا وہ بلیک میل کر رہے ہیں۔ اچھا ایک اور بات دیکھیں، اور اس کو بھی جو ہے نا وہ ڈاٹ کنیکٹ کریں، وہ یہ کہ اس میں 2013 کی ای میلز میں کہا جا رہا ہے کہ عمران خان رجب طیب اردوان سے زیادہ خطرناک ہیں، ولادیمیر پوٹن سے زیادہ خطرناک ہے،
शी जिनपिंग से ज्यादा खतरनाक है, सैयद अली खामेनाई से ज्यादा खतरनाक है क्लीन शेव होके। इनको रोकना है। अब उनको कौन रोक रहा है और जेफरी एप्स्टीन की ईमेल्स पे कौन अमल कर रहा है, ये डॉट कनेक्टिंग कर ले, सारी स्टोरी आपके सामने आती जाएगी, खुल जाएगी कि ये तो पाकिस्तान का मसला है ही नहीं, ये तो इसराइल के दोस्तों का मसला है, ये तो नेतन्याहू के यारों का प्रॉब्लम है। कौन कर रहा है? इमरान खान को अंदर किसने रखा हुआ है? तो क्या हम ये समझें कि जनरल आसिम मुनीर वो आए नहीं हैं, बकौल वकार मलिक के वो लाए गए हैं? अब ये देखें, ये सारा काम करने के लिए उनको लाया गया कि आपने ये काम करना है। फिर नवाज शरीफ के साथ लंदन मुआहदा, तब आपको आर्मी चीफ बनाएंगे। नवाज शरीफ के साथ मरी मुआहदा, तब आपको एक्सटेंशन देंगे। आप इमरान से जान छुड़ाएंगे, आप इमरान को इर्रेलीवेंट करेंगे। ये तो लोग डटे हुए हैं, वरना कानूनी तौर पे, सरकारी तौर पे उन्होंने कोई कसर छोड़ी है? उन्होंने तो कोई कसर नहीं छोड़ी। उन्होंने तो जेफरी एप्स्टीन के एक एक लफ्ज पे लब्बैक कहा, जिस तरह हम जो है ना वो लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक जो है ना वो कहते हैं, इन्होंने तो हर बात पे लब्बैक कहा। तो क्या ये बड़े तरीके से, मैंने आपको बताया, जीएचक्यू की तरफ से आर्मी चीफ के लिए जो पहली समरी आई, गौर करना है, जो पहली समरी आई उसमें जनरल आसिम मुनीर का नाम ही नहीं था, नाम ही नहीं था। जानते हैं आप, कंसिडर ही नहीं किया गया कि इनको आर्मी चीफ बनाया जाए। पीडीएम भी नहीं चाहती थी, जो उस वक्त पीडीएम थी, पीटीआई भी नहीं चाहती थी, और बाजवा भी नहीं चाहता था कि इसको चीफ बनाया जाए। अब ये कहां से डोरे हिली, कहां से? लेफ्टिनेंट जनरल हमीद गुल को याद करें, थे तो वो भी जनरल, बहुत गंद मारा उन्होंने, आए जाए बना के, सियासी मुदाखलत करके, बेनजीर को सिक्योरिटी थ्रेट कह के, उन्होंने भी कसर नहीं छोड़ी थी। बहरहाल फिर भी आखिरी उम्र में उन्होंने रजू कर लिया, वो जो है ना वो सिविल सुप्रीमेसी के हक में हो गए, इमरान खान के हक में बयान देने लग गए, अमेरिका के खिलाफ बयान देने लग गए। जाहिर है इंसान किसी वक्त भी रुजू कर सकता है, तौबा कर सकता है। हमीद गुल क्या कहते थे सारी सूरत हाल को? ये जो वीलॉग हैं, ये जो गुफ्तगू है, ये गुफ्तगू बराए गुफ्तगू नहीं होती, ये सब्सक्राइबर्स के लिए नहीं होती कि सब्सक्राइब करें, ये लाइक्स के लिए नहीं होती, इसमें दावत होती है फिक्र की। मैं आपको दावत दे रहा हूं कि आप हमीद गुल के बयान को ज़हन में रखें कि जो आर्मी चीफ है पाकिस्तान का, उसको अमेरिकन वेरीफाई करते हैं। क्या समझे आप लोग? पहली समरी में आसिम मुनीर का नाम नहीं है, उसमें फैज हमीद का नाम है, उसमें अजहर अब्बास का नाम है, उसमें नोमान महमूद का नाम है, इनका नाम नहीं है। बाजवा नहीं चाहता, पीडीएम नहीं चाहती, पीटीआई नहीं चाहती, तो चाहता कौन है कि ये चीफ बने? चाहता कौन है? और सिर्फ एक शख्स जिसने इस शख्स को चीफ बनाया, उस शख्स का नाम है नवाज शरीफ। और क्यों बनाया आप देख लें, बेटी वजीर आला हार के। अब आप जो अगला वादा है, ये आर्मी चीफ का वादा था बनने का, मुख्यमंत्री हुकूमत। अब जो एक्सटेंशन का वादा है वो है वजीर आजम। लेकिन मैं बार बार, वल्लाहु खैरुल माकिरीन, ये चाल एक चल रहे हैं, चलते रहेंगे, और एक चाल जो है वो मेरा सोना रब चलेगा। आपको बताया है तकरीबन 80 के करीब इस सिस्टम के बाद दिन है। अब ये किस सूरत में जाता है, किस सूरत में जाना पसंद करता है, ये आप लोग देख लेंगे। लेकिन मैं आपको नेक्सस बता रहा हूं, जनरल आसिम मुनीर किस तरह है, सफदरनी बुड्ढी वीडियोस ऑडियोज, जेफरी एप्स्टीन वीडियोस ऑडियोज, ये सारा आप धंधा चेक करें कि ये किन का धंधा है। सारा इल्जाम किस पे धरते रहे? इमरान खान पे, कि जी इमरान खान जो है ना वो इस तरह है।
اب سہیل آفریدی نے، میں نے آپ کو بتایا تھا کہ آپ کو اگلے ویلاگ میں بتاؤں گا، وہاں پہ جرگہ ہوتا ہے، یہ ملاحظہ کریں، جمرود میں، اور وہ کہتا ہے کہ پہلے والے آپریشن جو ہوئے، تیرا والوں کو کہا گیا کہ آپ کو 4 لاکھ روپیہ جو ہے وہ دیا جائے گا۔ آفریدی پوچھتا ہے کہ آپ کو 4 لاکھ روپیہ ملا؟ 4 لاکھ روپیہ؟ انہوں نے کہا نہیں ملا، وہ بھی کھا گئے، وفاق سے ایشو کرا لیے، وہ بھی کھا گئے، اور لفظ استعمال کیا آفریدی نے، بغیر تو 4 لاکھ میں گھر بنتا ہے؟ یہ ابھی شادی دیکھیے جنید صفدر کی، وہاں پہ ملبوسات دیکھیں، 60 لاکھ 70 لاکھ ان کو دے رہے ہیں، 4 لاکھ گھر چھوڑنے کا، گھر چھوڑنے کا۔ یہ میرا سادہ سا گھر ہے، 4 لاکھ، کیا آپ مجھے 4 کروڑ 4 ارب دے دیں تو میں ماں باپ کا، یہ یہاں پہ میرے ماں باپ پھرتے رہے، یہاں اسی سین سے میں کالج جاتا رہا ہوں، اسی سین سے میں سکول جاتا رہا ہوں، مجھے دے دیں، میں نہیں دوں گا آپ کو۔ حالانکہ آپ دیکھ رہے ہیں کل پرسوں سے آپ میرا گھر دیکھ رہے ہیں کتنا سمپل ہے، جس طرح دیہات میں گھر ہوتے ہیں، اینڈ آئی لو اٹ، آئی پراؤڈ آف اٹ۔ میرے ماں باپ کا گھر ہے، میرا بھائی گھر ہے، بھاڑ میں گیا اسلام آباد، اور بھاڑ میں گیا لندن، اور بھاڑ میں گیا مانچسٹر۔ ہاں وہ جن کا شہر ہے ٹھیک ہے، وہ اس سے محبت کریں، ہمیں یہاں سے محبت ہے۔ ابھی آپ آوازیں سن رہے ہیں کووں کی، چڑیوں کی، یہی موجیں ہیں یہاں پہ۔ تو بات ہم کر رہے تھے کہ 4 لاکھ روپیہ، اور وہ بھی نہیں دیا گیا۔ وہ بغیر تو تم لوگ وفادار کس کے ہو؟ پنجاب میں اربوں روپے شادی پہ لگے، پنجاب میں انڈین ڈیزائنر کے سوٹ آئے، لہنگے آئے، اور تم پٹھانوں کو اور افریدیوں کو کہہ رہے ہو 4 لاکھ روپیہ، یہ 4 لاکھ روپے، اور وہ بھی نہیں دیا۔ اور زیادہ تکلیف اس بات کی ہے کہ سہیل آفریدی نے 4 ارب روپے کا جو اعلان کیا، حالانکہ وہ بھی کم ہے، وہ کیوں کیا؟ وہ 4 ارب ہی ہمارے بجٹ میں ڈال دیتے، ان کو بھی ہم کھلی ولی کرتے۔ تو سہیل آفریدی نے جو ہے وہ کشتیاں جلائی ہیں، اور اس کا پہلا نتیجہ مبینہ طور پہ یہ آ رہا ہے کہ آج سہیل آفریدی کی چپڑاسی کے ساتھ ملاقات ہے، لیلے کے ساتھ ملاقات ہے، اور ہو سکتا ہے کہ منگل کو کوئی ملاقات کی راہ ہموار ہو جائے، کیونکہ سہیل آفریدی نے کہا کہ وہ تمام آفریدیوں کے پاس جو ہے وہ جائیں گے، تمام آفریدیوں کے پاس، اور اس کے بعد جو ہے وہ اسلام آباد کا رخ کریں گے، کیونکہ جو کچھ وہاں پہ ہو رہا ہے اور جو کچھ انہوں نے کیا ہے، اور دہشت گردی اسی طرح موجود ہے۔ میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ 22 آپریشن پہلے ہوئے، ان سے کیا ہوا؟ بڑے بڑے نام رکھے گئے، خیبر، رائے حق، ضرب عضب، نام تو ان کو آتے نا، بنیان المرصوص، اگر میں غلط بول رہا ہوں تو معذرت، نام تو یہ اسی طرح رکھتے ہیں کہ یہ جڑا ہے نا جو موسیٰ علیہ السلام نے سکے پتریر ہیں، اور یہ کوئی جو ہے نا وہ اولین اسلام لانے والوں میں سے ہیں، عادتیں چیک کریں۔ وہ ڈی جی آئی ایس آئی لیفٹیننٹ جنرل اسد درانی کہہ رہے تھے کہ ضیاء صاحب نے شراب پہ پابندی لگا دی تھی تو مزہ نہیں آتا تھا، تو پھر ضیاء صاحب گئے تو پھر گزارا شدارا سارا ہون لگ گیا۔ اور نام چیک کریں، نام کبھی کون سا نام، کبھی 22 آپریشن پہلے ہوئے، پہلے آپ نے کیا کیا؟ میں نے آپ کو بتایا کہ جتنے دہشت گرد یہ روزانہ مارتے ہیں نا، چاہے وہ کے پی کے ہو، چاہے وہ بلوچستان ہو، جتنے دہشت گرد یہ مارتے ہیں، میرا خیال ہے اتنی آبادی نہیں ہے کے پی کے کی اور بلوچستان کی جتنے یہ دہشت گرد مارتے ہیں۔ اور اب محسن نقوی کیا کہہ رہا ہے؟ محسن نقوی کہہ رہا ہے کہ 3-4 اور جو ہے نا سرفراز بگٹی ہوتے تو دہشت گردی ہوتی نہ، کھلونے چاہیے، جی حضوری والے چاہیے۔ سرفراز بگٹی خود آ رہا ہوا ہے، 2 نمبر حکومت ہے، جعلی حکومت ہے، اور آپ کو پتہ ہے کہ نگران حکومت میں یہ چابی والا کھلونا، یہ بگٹی، یہ وزیر داخلہ تھا،
پھر اس کو اشارہ کیا گیا کہ استعفیٰ دو، پیپلز پارٹی میں جاؤ، تمہیں وزیر اعلیٰ۔ اس طرح تو یار یہ ملک چل رہا ہے، اس طرح تو ملک چل رہا ہے۔ وہ وزیر داخلہ استعفیٰ دیا، پیپلز پارٹی میں شامل ہوا، جعلی طریقے سے پیپلز پارٹی کو جتوایا گیا، وہ وزیر اعلیٰ بن گیا۔ اب محسن نقوی کہتا ہے 4-5 اور جو ہے نا وہ اگر سرفراز بگٹی ہوتے تو دہشت گردی نہ ہوتی۔ بہرحال یہ سارے آپ نے ویلاگ کو 2 دفعہ سننا ہے، 2 دفعہ۔ اس کی وجہ یہ ہے جیفری ایپسٹین، صفدرجنی بڈھی، عمران خان کے خلاف پروپیگنڈا، پھر سہیل آفریدی کا بغیر تو کہنا اور کمپیریزن کرنا کہ کے پی کے بلوچستان اور پنجاب کا آپس میں موازنہ کریں۔ بلوچستان میں 16-17 ضلعوں میں پانی نہیں ہے، کے پی کے تیرا جو ہے نا وہ برف باری اور سردیوں میں روڈ پہ ہے۔ ادھر آپ جنید صفدر کی شادی چیک کر لیں، سارا کچھ آپ کے سامنے آ جائے گا۔ اللہ کریم آپ لوگوں کو آسانیاں عطا فرمائے، آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میرا رب کریم آپ لوگوں کے اور میرے مرحومین کی مغفرت فرمائے، ان کے ساتھ عدل کا نہیں رحم کا اور احسان کا معاملہ فرمائے۔ مجھے برداشت کرنے کا بہت بہت شکریہ۔